अगर KPK के अंदर 14 या 15 होटल तबाह हुए हैं तो ये पूछना चाहिए कि किसने उनको दरिया के किनारों पर कंस्ट्रक्ट करने की इजाज़त दी अगेंस्ट दी रूल्स। बलूचिस्तान के अंदर 60 डैम तबाह हुए हैं। सवाल ये है कि डैम इसलिए तो नहीं बनाए जाते कि वो टूट जाएं, वो रेत की दीवारें तो नहीं है, वह नहीं है। सिंध के अंदर ज़्यादा नुकसान हुआ है, 80% नुकसान जो जागीरदारों ने नहरों के बंद, ड्रेनों के बंद काटे हैं, उससे नुकसान हुआ है। अगर कालाबाग डैम होता, आप पानी वहाँ स्टोर कर लेते, दरिया का पार्ट खुश्क होना था। ये सब पानी आपकी जो ड्रेनों का पानी है वो दौड़कर दरिया में जाना था। जहांगीर हयात, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान को सैलाब या बारिशों ने तबाह नहीं किया बल्कि करप्शन ने तबाह किया है, ऐसा कहना है। हमारे साथ मौजूद हैं बाग अली शाहिद साहब, चीफ़ इंजीनियर हैं, महकमा आबपाशी से रिटायर हुए हैं। उनके साथ और भी अहबाब बैठे हुए हैं हमारे साथ, चौधरी इलियास यूसुफ साहब, ये भी चीफ़ इंजीनियर हैं। उनके साथ जो है मोहम्मद अब्दुल मजीद भट्टी साहब बैठे हुए हैं, ये भी चीफ़ इंजीनियर है। नाज़रीन, इसे जानते हैं, बहुत बड़ी ख़बर है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा एनालिसिस है कि ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान सैलाब की वजह से नहीं बल्कि करप्शन की वजह से तबाह हुआ है। जी अस्सलाम वालेकुम बाग अली शाहिद साहब। सर कैसे सर कैसे सैलाब पाकिस्तान में जो इतनी तबाही हुई है, अब बिलियंस ऑफ डॉलर जो है हमारा उसका नुकसान हुआ है, जो लोग हैं हमारे वो तबाह व बर्बाद हो चुके हैं, तो ऐसी सूरत में बताएं कौन जिम्मेदार है? सर, ये मैं सूबे की हर सूबे का एक बारी जिक्र करता हूँ कि ये फ्लड डैमेजेस क्यों हुए। मसलन अगर KPK के अंदर 14 या 15 होटल तबाह हुए हैं तो ये पूछना चाहिए कि किसने उनको दरिया के किनारों पर कंस्ट्रक्ट करने की इजाज़त दी अगेंस्ट दी रूल्स, जबकि सेफ डिस्टेंस 4 मील 5 मील दरिया के एक्टिव एज से फासला होना चाहिए। दूसरी बात सर, किसी ने कोई ना कोई गड़बड़ रिश्वत का बाज़ार गर्म किया है, उनको सर्टिफिकेट दिया है, उनको इजाज़त दी है कि वो ऑन दी एज ऑफ रिवर बने हैं। दूसरा सर, बलूचिस्तान के अंदर 60 डैम तबाह हुए हैं। सवाल ये है कि डैम इसलिए तो नहीं बनाए जाते कि वो टूट जाएं, वो रेत की दीवारें तो नहीं है, हैं जी। जब आपके चीफ़ इंजीनियर, आपके सुपरिटेंडिंग इंजीनियर जिनको इंजीनियरिंग आती नहीं है, वो आम लोगों के कंसल्टेंट आदमियों को हायर करके थोड़े पैसों के अंदर एक ड्रैंक बना लेते हैं और उसकी मदद से उन्होंने वो डैम बना दिए। जब डैम टूटे सर, वो टूटे, आपको पता कि डैम के अंदर तो पानी होता है 3000 एकड़ फुट, 4000 एकड़ फुट होगा। जब वो पानी यकदम 30-40 फीट की वेलोसिटी से निकलता है तो जो करीबी होंगे वो सारे देहात हो जाएंगे। और दूसरा, जब उन्होंने ये डैम बनाए, उन्होंने ये नहीं देखा कि इसके अंदर जो सरप्लस पानी आएगा, अगर ये टूट जाता है या ओवरफ्लो होता है तो वो कहाँ और किस दरिया के अंदर जाएगा। उसका रास्ता ही नहीं था, कोई रास्ता ही नहीं था, सिर्फ बनाना और मफाद हासिल करने का ज़रिया था। अब आते हैं सर हम सिंध की तरफ। ये जो बारिशें हुई हैं बदीन के अंदर, सांगड़ के अंदर, नवाब शाह बेनज़ीर आबाद जो अब डिस्ट्रिक्ट कहलाता है, ये इस मीरपुर ख़ास के अंदर, हैदराबाद के अंदर, ये सर ये जो ड्रेनें हैं वो एक बड़ा वसी नेटवर्क हैदराबाद के अंदर, ये सिंध के अंदर मौजूद है, जिसमें से सबसे बड़ी नहर है लोअर बारी दोआब, LOBOD ड्रेनेज कैनाल, दूसरी लेफ्ट बैंक आउटफॉल ड्रेन और दूसरी है राइट बैंक आउटफॉल ड्रेन। ये दोनों समंदर में जाकर गिरनी है। जब सीडा जो आबपाशी का महकमा का इंचार्ज है LBOD सिस्टम का, जब वो उसके किनारे काटने लगे कि वज़ीरों, MNAs, MPA, जागीरदारों की ज़मीनें बच जाएं, उनके मकानात बच जाएं, इनके बैंक काटते हैं, जो गरीबों की बस्तियां हैं वो रुड़ जाएं, तबाह हो जाएं, कोई परवाह नहीं है।
सिंध के अंदर ज़्यादा नुकसान हुआ है, 80% नुकसान जो जागीरदारों ने नहरों के बंद, ड्रेनों के बंद काटे हैं, उससे नुकसान हुआ है। आपको एक मिसाल देता हूँ कि रोडी कैनाल के अंदर ड्रेनेज का पानी पंपों के ज़रिए जागीरदारों ने डाला है और वो पानी गंदा और गलीज और साल्टी वाटर था। वो जिसकी फसल में नसीराबाद एंड पर कैनाल है, सिस्टम है, नसीराबाद ब्रांच, वो जहाँ जहाँ पहुँचा है फसलें तबाह होगी, फसलें सड़ गई हैं जी। ये किसका गुनाह है सर? कौन रोकने वाला था? उनको क्यों नहीं रोका गया सर? बारिशें तो निकलनी थी। और दूसरा ये है कि मैंने पहले प्रेजेंटेशन में कहा है कि अगर कालाबाग डैम होता, आप पानी वहाँ स्टोर कर लेते, दरिया का पार्ट खुश्क होना था, ये सब पानी आपकी जो ड्रेनों का पानी है वो दौड़कर दरिया में जाना था, बड़ी आसानी से समंदर के अंदर चला जाता। अब आज का तो क्यों नहीं आप कालाबाग डैम क्यों नहीं बन रहा? कालाबाग डैम सर इसलिए नहीं बन सकता कि पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन इंडिया नहीं चाहता कि ये डैम बने और इनकी ज़राअत को तरक्की हो, इनकी टेक्सटाइल को तरक्की हो, इनकी पैदावार बढ़े, इनकी इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़े। ये कम्पिटिटिव है उनके साथ। जो कुछ आप पैदा करते हैं टेक्सटाइल में, वो भी पैदा करते हैं, चाइना भी वही पैदा करता है। तो ये एक मुकाबला है। जब हमारी एनर्जी की कास्ट 40 रुपये फ़ी यूनिट होगी और वहाँ 8-7 रुपये फ़ी यूनिट होगी इंडिया में और चाइना में, तो ज़ाहिर उनकी तो कम्पिटिटिव होगी। हमारी टेक्सटाइल को कौन ख़रीदेगा? सारे इस मुल्क के अंदर काटन की पैदावार 1.5 करोड़ बेल्स तक गई है। पिछले साल 50 लाख से ज़्यादा नहीं हुई और इस साल सिंध की सारी तबाह होगी, 30-40 लाख होगी। तो या आप बाहर से काटन लेंगे महंगी, तो जवाब ये है कि ज़र मुबादला जो है वो कहाँ से आएगा? दूसरी तरफ बाहर की ताकतें, मैं नाम नहीं लूँगा, आपको भी पता है सारा। बाहर का एक तो डीसी हैं आपके यहाँ पाकिस्तान में, एक बाहर का डीसी है, वो नहीं चाहता, वो हिंदुस्तान को खुश करना चाहता है। ये जब हुकूमत आई, ये एक वज़ीर था, उसका मैं नाम नहीं जानता, उसका सर गंजा है, उसकी सफ़ेद मूछें हैं और जब वो अंग्रेज़ी बोलता है तो दांतों को पीस के अंग्रेज़ी बोलता है। वो उस वक़्त 2013 के अंदर वो वाटर रिसोर्सेज का मिनिस्टर था। वो कहता है पाकिस्तान की इंटेग्रिटी को डैमेज हो जाएगी अगर हमने कालाबाग डैम बनाया। हम नहीं बनाएंगे। अब चीफ ऑफ स्टाफ अल्लाह पाक उसको और इज़्ज़त दे, वो तो कहता है बड़े डैम बनाएं। हम हुकूमत वाले कहते हैं सिंध में जाके सखर में जब पीपल पार्टी वाले करीब होते हैं, नहीं डैम नहीं बनेगा, कालाबाग डैम नहीं बनेगा। तो सर इस तरह नहीं होगा। अब तो ANP भी हुकूमत में है, पीपल पार्टी भी हुकूमत में है और मौलाना साहब भी हुकूमत में है। अब तो जो मुखालफत करने वाले हैं सब हुकूमत में हैं। तो आप क्यों नहीं बनाते? बनाओ ना। अभी आप क्यों मुल्क दुश्मन बनना चाहते हैं? हाँ जी बस सर। अच्छा आप बताएं सर अपना यूसुफ साहब कि ये जो कालाबाग डैम है, मजीद भट्टी साहब, आप ये बताएं कि इतनी अहमियत का हामिल है, पाकिस्तान की लाइफ लाइन है ये जो कालाबाग डैम है। सही। आप ये बताएं कि ये क्यों नहीं बनाया जा सकता और किस तरह से हम क्या करें कि ये हम बनाने में कामयाब हो? देखिए जी, इसके लिए सबसे अहम बात जो मैं समझता हूँ, कंसेंसस क्रिएट करना चाहिए। कंसेंसस तो हमारा जो है 75 साल गुजर गए हैं, कंसेंसस नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कोई और हरबा इस्तेमाल करना चाहिए। और हरबा मेरे ख्याल में, मेरी ज़ाती राय में ये है कि और हरबा, जैसे सिंध मुखालिफ है, जैसे KPK में लोग मुखालफत सियासतदान करते हैं, अगर आप ज़बरदस्ती कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि इंडस जो है ना वो तीनों सूबों 4 सूबों से गुजरता है। बलूचिस्तान से तो शायद नहीं गुजरता, लेकिन बाकी तीनों हिस्सा तो सबका है, 12%। अच्छा 12% शेयर उसका भी है। तो जब तक मैं अपनी ज़ाती राय में इनको कंसेंसस जिस तरह भी है, बेशक उसका कंट्रोल आप सिंध को और दे दें KPK को, कंट्रोल पूरे डैम का, पंजाब उनको पंजाब से अगर सारी रॉयल्टी वो ले,
رائلٹی لے لیں, کوئی سب کچھ لے جائیں, سب کچھ لے جائیں, کنٹرول بھی لیں. اچھا, پانی کا کنٹرول لیں, بجلی کا کنٹرول لیں, خدا کے لیے بنا لو, خدا کے لیے بنا. رائلٹی سندھ لے, پنجاب لے, بلوچستان لے, کے پی کے لے, ہے تو ملک میں ہی نا, تو ملک کا پیسہ ملک میں ہی رہے گا. پنجاب کو نہ ملی تو کوئی خیر ہے, کوئی بات نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. اس طرح یہ بن سکتا ہے. میرے خیال میں کبھی یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ زبردستی بنا لیں. زبردستی ہم نہیں بنا سکتے. اچھا, یہ نہیں بنے گا تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان جو ہے ہر سال بعد, ہر دوسرے سال بعد جو ہے وہ ڈوبتا رہے گا اور یہاں پہ کاروبار چلتے رہیں گے. اللہ کی ذات جو ہے وہ عقل دے دے, کچھ 2-4 سال بعد مزید اسی طرح کی مصیبتیں جیسے آئی ہیں. عقل تو دی ہوئی اللہ تعالیٰ نے, لیکن جب موٹی رقم نظر آتی ہے تو عقل ماری جاتی ہے. میں اس کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. آپ بتائیں سر, عقل اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہوئی ہے. پاکستان کی قوم جو ہے بہت ذہین فتین قوم ہے, پوری دنیا میں اس نے اپنا جھنڈا گاڑا ہوا ہے. جب یہ سیلاب آتے ہیں, جب یہ اپنا کیا کہتے ہیں تباہی آتی ہے, جب زلزلے آتے ہیں, ہمیں بڑی بڑی ایڈز بھی آتی ہیں, اور بے پناہ جو ہے ہمارے جو لوگوں کے بارے میں مشہور ہے کہ خود بھی بڑے سخی دل کے لوگ ہیں. اچھا, یہ چیزیں پھر اس طرح چلتی رہیں گی کہ ہم جو ہیں جب تباہی لے کے آئیں گے, مین میڈ جو ڈسٹرکشن ہے, اس کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ مین میڈ ہے, یہ قدرتی آفت نہیں ہے. تو یہ بتائیں کہ کس طرح مین میڈ ہے اور اس کا حل کیا ہے؟ مین میڈ تو یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے یہ مین میڈ ہے, اس میں تو شک کوئی نہیں. باقی یہ ہے کہ یہ جو تباہی ہے یہ اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے پلاننگ چاہیے. پلاننگ آپ کرتے کوئی نہیں. 75 سال ہو گئے پلاننگ کرتے ہوئے. وہ ہوتی نہیں, میٹنگیں بھی ہوتی ہیں, ایٹنگیں بھی ہوتی ہے, چیٹنگ بھی ہوتی ہے, اور پھر برخاست بھی ہو جاتے ہیں. پلاننگ آپ نہیں کریں گے, اس کے مطابق عمل نہیں کریں گے تو پھر ایسے ہی رہے گا. ایسے ہی رہے گا. کوئی چیز بتائیں کہ ہم جو ہے جیسے اپنا شاد صاحب نے بتایا کہ کالا باغ ڈیم بنا لیں تو ہم جو ہے کالا باغ ڈیم بنائیں, اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 5-6 ڈیم بنائیں. 5-6 ڈیم بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ڈیم جو ہے اس کا عام طور پہ یہ کنسیپٹ ہے کہ یہ بجلی بناتا ہے, پانی سٹور کرتا ہے. فلڈ میٹیگیشن جو ہے وہ اس کا بھی یہ بھی مین پارٹ ہے جس کو ہم سمجھتے نہیں. اب آپ نے دیکھ لیا کہ کتنا نقصان ہوگا. تو فلڈ مطلب یہ بہیں گے تو آپ کے فلڈ آئیں گے نہیں. فلڈ نہیں آئیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, کتنا پرسنٹ پاکستان کا حصہ جو ہے سیلاب کی تباہ کاریاں جو ہیں اس سے متاثر ہوا ہے؟ یہ پرسنٹیج میں بتائیں. پرسنٹیج سر, آبادی ہماری 22 کروڑ ہے, 15% افیکٹ ہوئے ہے. 3.5 کروڑ 3.5 کروڑ لوگ جو ہیں آبادی انفلوئنس ہوئی ہیں, جن کے پاس کچے گھر جن کے تھے, جو یہ میں نے آپ کو کہا کہ لیگل بند کاٹنے سے سارے ڈوبے ہیں, وہ ٹوٹ گئے. 6 لاکھ کتنے ہیں جی. اور دوسری ان کے پاس کھانے کا کچھ نہیں ہے. پلس آپ کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ فیل ہو چکی ہے. وہ تو بڑی پڑھی لکھی ہوتی ہے, بہت مطلب کریم ہوتی ہے سوسائٹی کے, وہ کیوں فیل ہو رہی؟ کریم نہیں ہوتی. ان کو ایک ہی چیز پڑھائی جاتی ہے کہ رولر جو ہیں بس ان کے ساتھ رہنا ہے آگے پیچھے, باقی عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرا 30-35 سال کی پبلک سروس ہے. جب تک آپ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کو ختم نہیں کریں گے پاکستان ترقی نہیں کرے گا. کیونکہ یہ گماشتے ہیں ویسٹرن یورپ کے, یہ گماشتے ہیں باہر کے USA کے. میں نے اسٹاف کالج کیا سر 2000 کے اندر اسٹاف کالج, تو فارن آفس سے بندے وہ سفیر تھے, تو جب ان کی وہ میں ایسیز اور نوٹ اور کمنٹ سنتا تھا, میں نے ان کو کہا یار آپ میں سے کبھی کسی نے ویسٹرن نیشنز کے خلاف کوئی بات نہیں کی, کیا بات ہے؟ وہ کہتا فارن آفس کے اندر ہمارا مین آبجیکٹو ہے ٹو کولیبوریٹ ود ویسٹرن نیشن, یونائٹڈ اسٹیٹس, کینیڈا اینڈ ادر امپورٹنٹ کنٹری. اچھا, تو اس کی جگہ اگر ہم پاکستان ایڈمنسٹریٹو جو سروسز ہے اس کو ختم کرتے تو پھر کیا نظام ہے؟ نظام سر آپ کی سول سروسز مینز آپ کی پروونشل سروسز میں بندے موجود ہیں. آپ کے پاس فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہے, آپ وہاں امتحان لیں, آپ انٹرویو کریں, آپ ان کو ان کے اندر بھی اچھے آدمی ہیں تو یہ مکس رکھیں, دوسروں کو بھی موقع دیں. آپ گریڈ 22 کا ایک CSP اسلام آباد میں بیٹھ کے اپنے آپ کو فرعون سمجھتا ہے. آپ فون کریں, اگر 40 فون بھی کریں گے, اس نے ایک کال کر دی تو میرے ساتھ جو مرضی سلوک کر لینا. وہ کہیں گے وہ سارا دن اس کا جواب ہوتا ہے میٹنگ میں, ہم میٹنگ کر رہے ہیں. میٹنگ میں
میٹنگ ایٹنگ اور چیٹنگ. چیٹے. صحیح. اچھا اب آخری سوال یہ ہے کہ ہم نے ظاہر ہے وطنی عزیز ہے ہمارا, ہم نے اس کو اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں. بالکل. اگر یہ ملک نہیں ہوگا نہ سیاست ہوگی نہ کوئی اور کام ہوگا. تو ہم نے اس کے وسیع تر مفاد میں اس طرح کی تباہی سے کس طرح دوبارہ جو ہے ہم اس سے بچ سکتے ہیں کہ آئندہ جو ہے یہ تباہی نہ آئے. یہ بہت دل جو ہے نا خون کے آنسو ہوتا ہے. کلیگ بھٹی صاحب نے یہ ماشاءاللہ بڑا انہوں نے بات کرنے کی ہے, کنسنسس کر لیں. ہاں جی, یہ کر لیں وہ کر لیں, ان کو راضی کریں. راضی وہ قیامت تک راضی نہیں ہوں گے. ایک ہی حل ہے جو یہاں آپ کو بھی پتہ ہے کہ اس ملک میں فیصلے کرنے والے کون ہیں اور اس پر وہ عمل کیسے کراتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک چیف جسٹس تھا, وہ باقی سارا کچھ کرتا تھا. جب کالا باغ کا ڈیم کا اس کے پاس کیس آیا, اس نے اس کو فائل کر دی. ہاں جی, آپ بنانا شروع کریں جو طاقتور ہیں. میں اللہ پاک کو حاضر ناظر کے کہتا ہوں کوئی مخالفت نہیں کرے گا, یہ بن جائے گا. ناظرین, یہ بن جائے گا. کالا باغ ڈیم جو ہے ہماری لائف لائن ہے اور اس کو شروع کر دیا جائے. اور اس کے اوپر جو لوگ ہیں مقتدر قوتیں جو ہیں ہماری, وہ بھی پاکستان کے ساتھ ان کا زندگی ان کے ساتھ ہے, گہرا تعلق ہے. ہماری حفاظت کرنے والے ہیں, ہماری حفاظت کرنے والے ہیں. ہمارے ساتھ بہت سینئر زندگی کے اس حصے میں ہے جہاں انسان کو کسی قسم کی لالچ نہیں ہوتی. یہ وہ لوگ ہیں. ناظرین, آج ہمیں ان کی, اگر ہم ان کی جو سجیشنز ہیں, ان کی جو رائے ہے, ان کے اوپر اگر ہم عمل کر لیں تو یہ یقیناً یہ انہوں نے شورٹی کروائی ہے کہ آئندہ پاکستان جو ہے کبھی بھی سیلاب کی تباہ کاریوں سے متاثر نہیں ہوگا. اس میں سر جہانگیر صاحب میں ایک اور بات ایڈ کروں. اگر آپ کالا باغ ڈیم بنا لیں گے, اس کے اوپر ہے تربیلا ڈیم, آپ ان دونوں کو سیریز میں آپریٹ کر لیں گے. اس کے پانی بجلی پیدا کر کے نیچے کریں گے, نیچے کالا باغ ڈیم ہوگا, وہاں سے بجلی پیدا کریں گے. اگر وہاں پانی سٹور ہو گیا, آپ کالا باغ میں فلڈ واٹر کے لیے 25% 30% جگہ خالی رکھیں گے. پانی آ جائے آپ اس کو بھر لیں سر, کون آپ کو منع کرتا ہے؟ آپ کے پاس کنٹرول آ جائے گا. اور جو میں نے صاحب انجینئرنگ پڑھی ہے, سب سے بہترین ہائی ڈیم کنسٹرکٹ کرنے کے لیے وہ جگہ ہوتی ہے جہاں دریا. ڈاکٹر باغ علی شاہد صاحب کی اسی گفتگو کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ نگہبان.